बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम देखने वालों को मीर आरिफ का सलाम पहुँचे। मेरे साथ जो शख्सियत है डॉक्टर रिनाउड स्कॉलर डॉक्टर पीर शफी सिद्दीकी साहब। डॉक्टर साहब की अगर बात करेंगे, दीन की खिदमत तो सर आँखों पे रखते हैं, उसके साथ साथ सोशली और एनवायरनमेंटली भी बहुत ज़्यादा समाज के साथ एंगेज रखते हैं। डॉक्टर साहब की ख़ानदान की अगर बात करेंगे तो हमेशा इस चीज़ को साथ रखा है, इस चीज़ पे बिलीफ रखा है कि बुज़ुर्गों का एहतराम और अदब इज़्ज़त किया गया है और छोटे बच्चे और नौजवानों को मोहब्बत और इत्तेफाक के साथ दीन की सफ़े अवलू में शरीक देखना चाहते हैं और हमेशा नौजवानों को डेवलपमेंट और दीन के साथ साथ तवज्जो देखना चाहते हैं। डॉक्टर साहब आपका खैर मकदम है। शुक्रिया जनाब। सर हमारा ये सवाल है, जो आज मुहर्रमुल मुकर्रम है, जो इमाम हुसैन सैयदना इमाम हुसैन शहादत नोश कर गए अपने ख़ानदान के साथ जी। इमाम हुसैन आले रसूल है जी। जो जिस उनको जो लबैक करते हैं वक्त के उलमाए किराम भी, और ये फिक्र कुछ उलमाए किराम कहते हैं कि इमाम हुसैन के साथ मोहब्बत और इत्तेफाक खाली इमाम हुसैन का सारा घर झुका तो सजदे के लिए इमाम हुसैन से वही बेपनाह मोहब्बत की जाए, लेकिन उसके साथ साथ तौहीद और सुन्नत को भी इस हवाले से आप इंसानियत के हवाले से। और सर एक सवाल ये भी मैं कहना चाहूँगा पहले ही, फिर आपको डिस्टर्ब नहीं करना चाहूँगा सर, ये कि जिसके कांधों पे जिम्मेदारी आती है, अगर वो कहता है कि मैं हुसैन को लबैक करता हूँ, लेकिन वो फिर गलत को गलत ना कहे, सही को सही ना कहे, इसके हवाले सर आप हमें आगाह कीजिए, हम नाज़रीन तक पहुँचाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया आरिफ साहब आपका कि आप यहाँ पर तशरीफ़ लाए खानकाह हैदरी में। जो आपने कहा कि आज मुहर्रमुल हराम का ये महीना हम पर साया फिगन है और इस महीने में हम हज़रत सैयदुश्शुहदा इमाम आली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और उनके रफ़क़ा को जो मैदान करबला में उन्होंने दीन इस्लाम की सरबुलंदी के लिए, इंसानी अक़दार और इंसानी उसूलों की सरबुलंदी के लिए जो अज़ीम कुर्बानी पेश की, इस महीने में जमी मुसलमानान आलम बिला लिहाज मसलक व मिल्लत इमाम हुसैन की उस अज़ीम कुर्बानी को याद करते हैं। और इमाम आली मकाम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जिन अक़दार के लिए ये कुर्बानी पेश की, वो अक़दार सिर्फ़ मुसलमानों के लिए ही नहीं बल्कि तमाम इंसानियत के लिए क़यामत की सुबह तक दरकार है। मसलन तमाम मज़ाहिब में तो इख्तिलाफ़ हो सकते हैं, लेकिन हर एक मज़हब अपने अपने तरीके से ये कहता है कि झूठ जो है वो मिट जाएगा और सच्चाई जो है, ट्रूथफुलनेस जो है वो हमेशा कायम रहेगी। और इमाम हुसैन ने इसी सच्चाई के लिए जो अपनी जान का नजराना पेश किया। इमाम हुसैन ने ज़ालिम के ख़िलाफ़ मज़लूम की हिमायत में आवाज़ बुलंद की और दुनिया के तमाम मुस्तज़फ़ीन, चाहे वो किसी भी तबके से ताल्लुक़ रखते हों, किसी भी रंग व नस्ल या मज़हब से भी क्यों न ताल्लुक़ रखते हों, वो सब ये मानते हैं कि मज़लूम जो है, मज़लूम की हिमायत की जाए और ज़ालिम के ख़िलाफ़ जो है आवाज़ बुलंद की जाए। लिहाजा इमाम हुसैन की आवाज़ जो है तमाम इंसानियत की आवाज़ है। और मैं यहाँ पर ये बात भी आपसे कहना चाहूँगा कि इमाम आली मकाम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को हम जब याद करते हैं, ये नवासे रसूल हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लेकिन हम इमाम आली मकाम को सिर्फ नवासे रसूल होने के एतबार से ही याद नहीं करते, क्योंकि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का बेटा देखेंगे कि जब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने उसको देखा कि वो डूब रहा है, तो हज़रत नूह ने अल्लाह ताला से फ़रियाद की कि अल्लाह ये मेरा बेटा है, कहीं डूब ना जाए। तो अल्लाह ने उनसे फ़रमाया कि ऐ नूह ये तेरा नहीं है, तुम में से नहीं है। तो इसका मतलब है सिर्फ ख़ानदान में से होना काफ़ी नहीं है। इमाम हुसैन को हम बैसित औलाद रसूल इसलिए भी याद करते हैं क्योंकि उन्होंने औलाद रसूल होने का हक भी अदा कर दिया मैदान करबला में, मैदान कारज़ार में। और जहाँ तक इमाम हुसैन के अज़ली मौक़िफ़ और अज़ली स्टैंड का ताल्लुक़ है, इमाम हुसैन की सारी जद्दोजहद जो थी वो तौहीद के लिए थी, अलाई कलिमतुल्लाह के लिए थी। इमाम हुसैन, अल्लामा इक़बाल रहमतुल्लाह अलैह इमाम हुसैन के बारे में कहते हैं, नक्श इल्लल्लाह बर सहरा नविश्त सत्र उन्वाने नजाते मा नविश्त। इमाम आली मकाम ने सहरा की रेत पर ला इलाहा इल्लल्लाह की सतर नविश्त कर दी और क़यामत की सुबह तक जो है इंसान को मसावात का ऐसा पैगाम दे गए कि समाजी तबकाती कशमकश कोई चीज़ नहीं, हम सब एक आदम की औलाद है, अगर कोई बड़ा है तो वो अल्लाह है।
اقتصادی طور سے بھی امیر اور غریب میں کوئی کشمکش نہیں ہے، ہم سب برابر ہیں، اگر بڑا ہے تو اللہ ہے۔ اور یزید جو تھا وہ اسی طبقاتی کشمکش سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کر رہا تھا، وہ غریبوں سے جو ہے ان کا کمایا ہوا مال چھین کر کے اپنے خزانے عامرہ کو اس سے بھر دیتا تھا۔ یزید جو تھا وہ عرب قوم پرستی کی بنا پر غیر عربوں کے ساتھ بنو امیہ کی حکومت میں جو ہے سوتیلی ماں کا سلوک کیا جاتا تھا، اور امام عالی مقام نے اسی طبقاتی رسک کے خلاف، اسی معاشرے میں خدا کے علاوہ اور بہت سے خدا پیدا کرنے کی اس روش کے خلاف جو ہے آواز اٹھائی۔ امام عالی مقام نے یزید کی سیاسی اقتصادی چودراہٹ کو نامنظور کرتے ہوئے تمام روئے زمین کے انسانوں کو یہ باور کرایا کہ اگر جھکنا ہے تو یزید جیسے فاجر و فاسق کے سامنے نہیں جھکنا ہے، اگر یہ جبین جھکے گی تو ہمیشہ پروردگار عالمین کے سامنے جھکے گی، کیونکہ خود امام عالی مقام کی جبین اس اللہ کے سوا کسی کے سامنے نہیں جھکی، اور اسی سجدے میں توحید کا کلمہ بلند کرتے ہوئے امام عالی مقام نے اپنی جان آفرین کے سپرد کی، اور اس طریقے سے رہتی دنیا تک یہ درس دیا کہ کربلا جو ہے توحید کی درسگاہ کے سوا اور کچھ نہیں۔ ڈاکٹر صاحب اور ایک سوال، جو آپ نے یہ توحید کی بات کی، امام حسین مجتبی علیہ السلام جو سارا خاندان جام شہادت نوش کر گیا، اگر ایک انسان پہ یہی بات آتی ہے کہ وہ امام حسین کا داغدار خود کو کہتا ہے، پھر دین سے دوری اختیار کرتا ہے، یا پھر وہ غلط چیزوں پہ کمپرومائز کرتا ہے، وہ غلط کو غلط نہیں کہتا ہے، صحیح کو صحیح نہیں کہتا ہے، اور اگر اس کے اوپر کچھ ذمہ داریاں ہوتی ہیں، کسی کے حق کی بات کرنی ہے، وہ اس چیز سے دور رہتا ہے۔ اور کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں ڈاکٹر صاحب کہ ہمیشہ عالی رسول کی بات تو سراخوں پہ ہے، لیکن جیسے عمر فاروق رضی اللہ عنہ کا شہادت مبارک ہے، جیسے باقی صحابہ ہے ان کا بھی رتبہ کچھ اور ہی بڑا ہے اس نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، ان دونوں چیزوں پہ سر آپ ہمیں آگاہ کیجیے۔ پہلے جو آپ نے یہ دو مختلف الگ الگ نوعیت کے سوالات ہیں، تو پہلے میں آپ کا یہ ایک سوال لیتا ہوں کہ آپ نے کہا کہ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اپنے آپ کو حسینی تو کہتے ہیں، لیکن عملی میدان میں وہ حسینی کردار پیش نہیں کر پاتے۔ امام حسین صرف ایک جو ہے ایک فلسفہ نہیں ہے، امام حسین کا ایک ایسا خشک فلسفہ نہیں ہے، بلکہ امام حسین کردار سے عبارت ہے۔ امام عالی مقام نے باطل کی اطاعت قبول نہ کر کے اپنے سر مبارک کا نذرانہ اور اپنے خاندان کا نذرانہ ایک عمل اور ایک کردار کے لیے پیش کیا۔ امام عالی مقام علیہ الصلوۃ والسلام جو یزید کے خلاف کھڑے ہوئے تو انہوں نے کہا ہی ہاتھ من الذلہ، جو حسینی ہوگا وہ ذلت سے کوسوں دور ہوگا۔ امام حسین نے کہا کہ عزت کی موت ذلت کی زندگی سے زیادہ بہتر ہے۔ امام عالی مقام نے کہا والسلام علی الاسلام اذ بلیت برائن بمثل یزید، میری سلام تب اس اسلام پر دور سے ہی میری اس اسلام کو سلام اگر اس اسلام میں یزید جیسے آپ کے قائد ہوں۔ امام حسین نے نہیں کہا کہ میں یزید کے خلاف ہوں، کہا جب یزید جیسے لوگ جو ہے پروان چڑھیں گے تب تک حسین ان کے خلاف ہوگا۔ اور آج کے زمانے کا یزیدی کون ہے؟ جو ٹیبل کے نیچے سے رشوت لے کر کے غریب کی مجبوری کا ناجائز فائدہ اٹھاتا ہے، اور اگر وہ رشوت لے کر کے بھی اپنے آپ کو حسینی کہتا ہے، وہ حسینی نہیں بلکہ یزیدی ہے۔ حسینی کون ہے؟ حسینی وہ ہے جو آج بھی مظلوموں اور مفلوق الحال کے حقوق کا دفاع کرے۔ حسینی کون ہے؟ جو آج بھی اپنی ہمسایہ گری میں جو ہے اپنے غریبوں کا مفلوق الحال کا خیال رکھے۔ حسینی کون ہے؟ جو آج بھی بے پردہ جو ہے اس معاشرے میں عریانیت کے معاشرے میں غیرت کی صدا بلند کرے، اور جس کا اس کردار کے ساتھ کوئی تعلق نہیں، وہ زبانی جمع خرچ میں تو حسینی ہو سکتا ہے لیکن عملاً اس کا حسینیت کے ساتھ کوئی تعلق نہیں۔ اور رہا آپ کا دوسرا سوال کہ بہت سارے برگزیدہ اصحاب کے بھی ایام ہوتے ہیں، جیسے کہ حضرت عمر فاروق کا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، حضرت ابو بکر کا، یا باقی صحابہ کا۔ میرا یہ کہنا ہے کہ جس کا دن ہوگا،
जिस हज़रत का दिन होगा उन हज़रत को उनके अय्याम में याद करना उन हज़रत के तईं खराज अकीदत है। चूँकि आज मुहर्रमुल हराम के अय्याम है, तो मुहर्रमुल हराम के अय्याम में उन्हीं को याद किया जाएगा जिनके ये अय्याम है। अगर आज मुहर्रमुल हराम के अय्याम में आप बाकी हज़रात को भी याद करेंगे, याद करने में तो कोई कबाहत नहीं, लेकिन अगर आप इसलिए याद कर रहे हैं ताकि उनको स्पेस दे करके इमाम हुसैन की स्पेस को श्रिंक किया जाए, तो ये एक फिर मज़मूम साजिश है। जब हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ का रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का, हज़रत उस्मान का या दीगर सहाबा का दिन होगा, उस वक़्त आप जो है खैर से उनका दिन मना लें, उनका तज़किरा करें। और यही सवाल मैं काउंटर सवाल आपसे भी करना चाहूँगा कि जब कभी जनाब अबू बकर का जमीदुस्सानी में दिन होगा, क्या आप उन दिनों में जनाब इमाम हुसैन को याद करते हैं? तो तब तो आपको चाहिए कि उन अय्याम में इन अहले बैत को भी याद करें। और हर एक का अपना अपना दिन है, हर एक की अपनी अपनी अजमत है, हर एक की अपनी अपनी निस्बत है, हम उन निस्बतों की कदर करें। लेकिन जो आज का दिन है, मुहर्रमुल हराम का दिन है, वो इस एतबार से बहुत ज़्यादा अहम है क्योंकि मुहर्रमुल हराम में तमाम किस्म की मज़लूमियत को जमा किया गया है। इमाम हुसैन की मज़लूमियत ऐसी है कि दुनिया भर के लोगों में ऐसी मज़लूमियत किसी की नहीं। यहाँ पर भूख भी है, यहाँ पर प्यास भी है, यहाँ पर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुक़द्दरात इस्मत जो उनकी बेटियाँ हैं उनकी सरे बाज़ार नुमाइशें हो रही हैं, यहाँ पर कुरान मजीद की पामाली भी है, यहाँ पर आले रसूल की लाशों के ऊपर घोड़े दौड़ाए जा रहे हैं, यहाँ पर 6 माह के बच्चे को दुनिया का कोई भी कानून जिसको मुजरिम नहीं कह सकता है उसको प्यास के मारे हलकान किया जा रहा है। और दुनिया की कौन सी मज़लिमत है जो करबला में ज़ाहिर नहीं हो रही है। लिहाजा करबला में जालिम भी इंतहाई जालिम है और मजलूम भी इंतहाई मजलूम है। और इस एतबार से जो भी दुनिया भर का मुस्तज़फ़ और मजलूम होगा उसका दिल कुदरती तौर से इन अय्याम में हुसैन मुजतबा की याद की तरफ खिंचता चला जाता है, चाहे कि वो सिख ही क्यों ना हो, वो ईसाई ही क्यों ना हो, वो यहूदी ही क्यों ना हो। अगर दर्द दिल रखता हो तो उसका दिल करबला के शहीदों के लिए तड़पेगा। अगर दर्द दिल न रखता हो, चाहे कि वो कलिमत गो ही क्यों ना हो, चाहे कि वो मुसलमान ही क्यों ना हो, वो यजीद के साथ तो हो सकता है, हुसैन के साथ नहीं हो सकता है। जैसा कि आप खुद जानते हैं कि आजकल के दौर में कुछ मौलवी नुमा अशखास ऐसे भी रोनुमा हुए हैं जो इमाम हुसैन के स्टैंड को मशकूक बनाने की मजमूम कोशिश करके यजीद पलीद को रहमतुल्लाह अलैह के टाइटल से नवाजते हैं। और इस एतबार से आप पर हुवैदा होगा, आश्कारा होगी ये बात कि दीन इस्लाम में करबला के बाद सिर्फ 2 मौक़िफ़ है, या तो इधर यू आर हुसैनी और यू आर यजीदी, देयर इज नो थर्ड वे राउंड। कोई न्यूट्रल स्टैंस नहीं है, या आप हक के साथ हैं या आप बातिल के साथ हैं। आप ये नहीं कह सकते कि मैं उनके साथ भी हूँ और इनके साथ भी हूँ, या ये भी नहीं कह सकते न मैं उनके साथ न मैं इनके साथ। आपको कोई एक खीमा चुनना होगा, या तो आप हुसैनी हैं या यजीदी हैं। आज के दौर में भी आप हुसैनी अफकार के साथ हैं या यजीदी अफकार के साथ हैं। बाकी हर एक की अजमत अपनी अपनी जगह, और इनकी अजमतें उन पर दुनिया भर के हमारे जो भी कायनात के जर्रे जर्रे की अजमतें कुर्बान। एक और मुख्तसर साहब तो इसी पे ख़त्म करें। अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह कह के गए कि नहीं तेरा कसर सुल्तानी के गुंबज पर, तू शाहीन है बसेरा कर पहाड़ों के। जब से कि पहले ज़माने से आज एजुकेशन बहुत ज़्यादा है, दीनी एतबार से भी या दुनिया, तो जवानों के लिए जब इनके सामने जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नक्श कदम है, सहाबाए रसूल है, हज़रत अली करमल्लाहु वजहहु या बाकी सहाबा, तो आजकल ड्रग्स या एक्सीडेंट्स इस हफ्ते में ज़्यादा फोकस है। इनके लिए सर आखिर में क्या मैसेज है नौजवान जो आपसे भी बेहद मोहब्बत करते हैं, बेपनाह? मैं जवानों से यही एक गुजारिश करना चाहूँगा कि जब हम सीरत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ, सीरत अहले बैत अतार के साथ, सीरत सहाबा के साथ, सीरत औलिया के साथ पैवस्ता हो जाएंगे तो आपको ये बात जो है जहन नशीन होनी चाहिए कि एक मकोला है जैसे कि आम लिखा होता है, लेकिन मुझे बहुत पसंद है, जो है लिव लाइक अली डाई लाइक हुसैन। हमें दुनिया में जो है शाह मर्दान की
عکس بندی کی طرح جو ہے وہ تو نہیں کر سکتے، ایک اپنی زندگی میں ان کا ایک عکس جو ہے جھلکنا چاہیے. اور اسی طریقے سے اصولی موقف کے لیے اگر امام عالی مقام کی طرح سر درد کی بازی بھی لگانی پڑے تو اس سے گریز نہیں کرنا چاہیے. اور جب ہماری زندگی کا ہدف علی جیسی زندگی ہوگی، اور جب ہماری اخروی زندگی کا ہدف حسین جیسی زندگی ہوگی، تو لازماً ہمارے جوانوں کا ذہن جو ہے ان اطراف کی طرف نہیں ڈگمگائے گا جہاں پر زندگی سے یاس اور قنوطیت کی بنیاد پر کچھ لوگ ڈرگز کی جانب جاتے ہیں، کچھ لوگ نشہ آور چیزوں کی جانب جاتے ہیں. آپ کو معلوم ہوگا کہ نشے کی سب سے بڑی لت کس کو لگتی ہے؟ یہ میں برملا کہوں گا، آج ہمارے جوان لڑکیاں ہوتے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ غیر شادی شدہ ہوتے ہوئے بھی افیئرز میں ہوتے ہیں، ریلیشنز میں ہوتے ہیں، اور جب ان ریلیشنز میں ان کو ناکامی ہوتی ہے تو پھر ڈرگز کی طرف چلے جاتے ہیں. اگر ہم پہلے سے ہی اپنا کردار، اپنی بیٹی کا کردار زینبی کردار کی طرف متعین کریں، اپنے بیٹے کا کردار کربلا کے مؤذن علی اکبر جیسے کردار کی طرف متعین کرے، تو ہماری زندگی میں یاس اور قنوطیت کی جو ہے باتیں بہت کم آئیں گی. کیونکہ کربلا والے جب کربلا میں تھے، جب گھمسان کا رن چھایا ہوا تھا، امام حسین اس وقت بھی مطمئن تھے، علی اکبر اس وقت بھی مطمئن تھے. اور اس لیے چاہیے کہ ہم اپنے اسلاف کے نقش قدم پر، اہل بیت اطہار کے نقش قدم کو اپناتے ہوئے زندگی کی یہ ساعتیں گزارے، تاکہ ہم نفس مطمئنہ حاصل کرتے ہوئے اور باقی یاس و قنوطیت اور ڈس اپوائنٹمنٹ کے راستوں سے گزر کر کے ایک اللہ کی جانب گامزن ہو جائے. کیونکہ اطمینان ان چیزوں میں نہیں، اطمینان دولت کی ریل پیل میں نہیں، جو نہ ملتے ہوئے پھر انسان ان ڈرگس وغیرہ کا شکار ہوتا ہے. اطمینان ان ناجائز ریلیشنز میں نہیں، جو کامیاب نہ ہوتے ہوئے انسان ان ڈرگس کی طرف چلا جاتا ہے. اطمینان کس بات میں ہے؟ قرآن کہتا ہے الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، خبردار رہو کہ اللہ کی ذکر میں ہی دلوں کا اطمینان ہے. اور یہ دلوں کا اطمینان انہی برگزیدہ ہستیوں کے نقش قدم پر چل کر ہم کو حاصل ہو سکتا ہے. یہ تھے ڈاکٹر پیر سمیر صدیقی صاحب. ڈاکٹر صاحب کا یہی منشور ہے کہ، اور جو یہ خانقاہ حیدری ہے اس کا یہی مقصد ہے. ڈاکٹر صاحب ہمیشہ بچوں کو، نوجوانوں کو توحید اور سنت سے ہمیشہ روشن کریں گے. اور اگر آپ کو ڈاکٹر صاحب سے خصوصی ملاقات، آپ خانقاہ حیدری آ سکتے ہیں جو ضلع اننت ناگ کے اشمکا میرے میں پڑتی ہے. دیجیے اپنے میزبان کو اجازت. اللہ حافظ. اللہ حافظ. شکریہ.